عالم सूप पार्लर में दोपहर अपनी सारी हिद्दत के साथ जलवागर नजर आ रही थी। यखनी की खुशबू और इश्तहा अंगेज धुएं सारे में फैले थे। किचन में एक साथ बहुत सी चीज़ें पक रही थीं। अंदर झांको तो दो वेटर ट्रे पे बर्तन लगा रहे थे। एक वेटर एक प्लेटर पे झुकी खड़ी उसमें रखे मलबूबे को सजा रही थी। एक बूढ़ा आदमी एप्रन और टोपी पहने खड़ा सूप के देचके में चम्मच चला रहा था। सिर्फ वो फारिग बैठी नजर आ रही थी, खाली काउंटर पे चौकड़ी के अंदाज में बैठी। उसने एप्रन पहन रखा था और बाल टोपी में मुकैद थे। ये वाज़ेह ना था कि वो कितने लंबे थे, मगर चेहरा बैजवी और सुर्ख सफ़ेद सा था, सीपियों जैसे गाल जिस पे मुस्कुराने से डिम्पल पड़ जाता था, और बड़ी बड़ी सब्ज आंखें। वो एशियाई नकूश वाली प्यारी सी लड़की थी और इस वक्त आंखें घुमा के सबको देखती मुस्कुराते हुए गुनगुना रही थी। दफतन दूसरी वेट्रेस ने सर उठा के उकताहट से उसे देखा। कितना काम पड़ा है, अगर तुम थोड़ा सा कर लोगी तो वज़न नहीं कम हो जाएगा तुम्हारा। तालिया का गाना रोक कर हंसी, फिर आंखें सीधी वेट्रेस पे जमाए बोली, मेरे गाने से सूप में जायका आता है। आप लोगों ने वो मूवी देखी है कुंग फू पांडा? नहीं देखी ना? मैंने भी नहीं देखी, लेकिन सुना है उसमें एक मोटा सा पांडा था। जो तुमने अपनी तनख्वाह का क्या किया तालिया? बूढ़े शेफ ने एकदम उसकी तरफ घूम के सख्ती से सवाल पूछा तो तालिया की ज़ुबान रुकी, लेकिन मुस्कुराहट बरकरार रही। जब मालूम है कि तनख्वाह पाकिस्तान भेजती हूँ तो पूछते क्यों हो? प्यारे और मोटे से बूढ़े वो कह के खुद ही हंस दी, तो बाकी सब भी हंस पड़े, सिवाय शेफ के जो खफकी से उसे घूर रहे थे। लुटा दिया ना, हर दफ़ा की तरह अपने ख़ानदान पे सब कुछ, अपने लिए क्यों कुछ नहीं रखती? वो जिज हुए। अरे अरे, मेरे कौन से इतने खर्चे होते हैं, और फिर इतने सारे पैसों का मैं क्या करना है? खाओ नहीं ऐबक। उसने बात करते करते कफकीर उठाया और वेटर के हाथ पे मारा, जो टोकरी से गाजर पे परवाही से उठा रहा था। हाथ पे लगी तो उसने बदमज़गी से तालिया को देखा, जिसने नफ़ी में दाएं बाएं गर्दन हिलाई। ये मालिक की अमानत है, हम उसे नहीं खा सकते। बस बस तालिया, तुम अपनी सच्चाई और ईमानदारी को लेकर हमेशा वेट्रेस ही रहना। वो बरहमी से ट्रे उतारता बाहर निकल गया। तालिया से हंसती और कंधे उचका दिए, फिर गर्दन मोड़ी तो हेड शेफ उसी तरह उसे नाराज़गी से घूर रहे थे। तालिया ने मुस्कुराहट दबा ली। तुम्हारे ख़ानदान ने क्या तुम्हें पैसा कमाने वाली मशीन समझ रखा है? तुम्हारा बाप और भाई खुद क्यों काम नहीं करते? चलो माँ बाप तो ठीक है, भाई भाभी और उनके बच्चों का खर्चा भी तुम उठाओ। क्या वो उनको एहसास नहीं होता कि तुम एक इंसान हो और वो खुद दो दो नौकरियां करके गुजारा करती हो? गुस्से और बेबसी की हिद्दत से उसकी आंखों में पानी आ गया। ऐसी बात नहीं है। तालिया उदास हुई। अब्बू बीमार रहते हैं, भाई की नौकरी से गुजारा नहीं होता, भाभी के बच्चे हैं, वो काम नहीं कर सकती, और वो सब कोशिश करते हैं ना, फिर उनका क्या कसूर? अगर मैं ज़रा पढ़ लिख जाती तो कोई नौकरी कर लेती अच्छी सी। लेकिन खैर, वो खुले दिल से मुस्कुराई। मेरे कौन से खर्चे हैं यहाँ? ना पढ़ाई वगैरह करना होती है, ना बीमार पड़ती हूँ, ऊपर से हूँ भी इल्लीगल। कटैक से बूढ़े ने उसके कंधे पे दे मारी। वो बिलबिला उठी। क्या है? नरूठेपन से चीखी वो। 1000 दफ़ा कहा इस बात का ऐलान ना किया करो, पुलिस ने पकड़ लिया ना तो बुरी तरह फंसोगी। हाँ तो आपके सामने ही कह रही हूँ, कौन सा कोई और किसी को बता रही हूँ। वो कंधे सहलाते हुए खफकी से उनको देख रही थी। अब इल्लीगल हूँ तो इसमें मेरा क्या कसूर? ट्रैवल एजेंसी ने धोखा दे दिया था, मुझे तो यहाँ आकर इल्म हुआ। मेरे तो पेपर्स भी उन्होंने रख लिए। खैर, वो तो उन्होंने दूसरे नाम से बनवाए थे। गलती मेरी इतनी है कि मैंने उसी वक्त अक्ल से क्यों काम नहीं लिया, मगर मुझे नौकरी चाहिए थी ना। कंधा सहलाता उसका हाथ ढीला पड़ गया। उदासी से पलकें झुक गईं। अब अगर तनख्वाह भेज देती हूँ पाकिस्तान तो क्या बुरा करती हूँ? एक भाई ही तो है कमाने वाला। अब फौज की नौकरी में कहाँ गुजारा होता है 5 लोगों का? उसने सर झटक कर पानी की बोतल निकाली और बैठे बैठे मुंह से लगाई। मम्मर शेफ ने पलट कर उसे देखा। नर्सिंग छोड़ दी उसने। तालिया ने अब पानी का घूंट बोतल ऊपर ले जाकर भरा,
پھر بوتل لبوں سے ہٹائی اور ڈھکن بند کرتے ہوئے ان کو دیکھ کر بولی، کہاں؟ فوج میں میل نرس ہے نا وہ؟ آپ کو تو میرے گھر والے اتنے برے لگتے ہیں کہ ان کی اچھی باتیں بھی بھلا دیتے ہیں آپ۔ آخر میں نروٹھے پن سے بولی۔ شیف چند لمحے تعصب سے اسے دیکھتے رہے۔ تمہارے کوئی خواب نہیں ہے تالیہ؟ اس سوال پہ تالیہ، جو گوتم بدھا کے انداز میں چوکڑی مارے کاؤنٹر پہ بیٹھی تھی، تھوڑی تلے انگلی رکھی اوپر دیکھتے ہوئے سوچنے لگی۔ میرے خواب؟ ہاں تالیہ، تمہارا سب سے بڑا خواب کیا ہے؟ ایپک ویٹر واپس آ گیا تھا اور گفتگو میں پرجوش سا داخل ہوا تھا۔ ویٹرز شیف سب رک کر اسے دیکھنے لگے، جو انگلی سے گال پہ دستک دیتی اوپر دیکھتی سوچ رہی تھی۔ پھر اس کی آنکھیں چمکی، اس نے ان سب کو دیکھا اور چٹکی بجائی، ہے نا؟ کیا؟ سب کام روک کے اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ تالیہ نے دان سے نچلا لب دبائے، بڑی بڑی سبز آنکھیں مسکرا کے جھپکیں۔ میرا سب سے بڑا خواب یہ ہے کہ میں ایک سوپ کارٹ دھکیلتے ہوئے شہر کی مصروف ترین سڑک پہ سوپ بیچ سکوں، میرا اپنا ذاتی سوپ کارٹ ہو اور لوگ میری بہترین ریسپی والے سوپ کے دیوانے ہوں۔ کچن میں لمحے بھر کو سناٹا چھا گیا۔ شیف کا چہرہ سب سے زیادہ اترا تھا۔ ویٹرس تو جل بھن گئی۔ ایک سوپ کی ریڑھی؟ بس تالیہ، بس۔ ایپک نے پیر پٹکا۔ تالیہ ڈر کے ذرا خفیف ہوئی۔ کچھ غلط کہا میں نے؟ لڑکی، تم نوجوان ہو، شکل بھی اچھی ہے، خود مختار ہو، اور تمہارے خواب اتنے محدود ہیں۔ سوپ کی ریڑھی؟ اف تالیہ، اف۔ ویٹرس نے ٹرے اٹھائی اور پیر پٹکتی باہر نکل گئی۔ ارے ارے، تمہیں معلوم بھی ہے ایک کارٹ کتنا مہنگا ملتا ہے؟ بات تو سنو، وہ پیچھے سے پکارنے لگی۔ تالیہ، کیا تم دوسروں کی طرح اونچے اونچے خواب نہیں دیکھتی؟ شیف نے دھچکا ڈھکا اور اس کے سامنے آ کر حوصلہ افزا انداز میں پوچھنے لگا، کیا تمہارا دل نہیں چاہتا تمہارا اونچا سا محل ہو جس میں تم ملکہ کی طرح رہو، تمہارے پاس دولت کا ڈھیر ہو، شہزادوں سا شوہر ہو، تمہیں کوئی کام نہ کرنا پڑے، نوکر چاکر ہوں، تم جس شے کو ہاتھ لگاؤ وہ سونا بن جائے؟ تالیہ مراد، کیا تمہیں ایسے خواب نہیں دیکھتی؟ تالیہ نے ان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے دائیں بائیں نفی میں گردن ہلائی۔ نہیں تو؟ بوڑھے شیف کی ساری خوش اخلاقی ہوا ہو گئی، ماتھے کو چھوا، اسے غصے سے کوسا اور کام کی طرف پلٹ گئے۔ تالیہ کندھے اچکا کر پھر سے ہنس دی۔ میں تو ایک عام سی لڑکی ہوں، نہ میری تعلیم ہے، نہ کوئی اعلیٰ خاندان، مجھے خوابوں میں دلچسپی ہے نہ مردوں میں، بس تنگو کامل کے گھر سے ریسٹورانٹ اور ریسٹورانٹ سے ان کا گھر۔ میری زندگی جب انہی دونوں چکروں میں کٹ جانی ہے تو کیا کرنا ہے؟ میں نے لمبے لمبے خواب دیکھ کر اپنے لیے کماتی ہوں، کھاتی ہوں اور گھر والوں کو کھلاتی ہوں، میں تو بہت خوش ہوں ایسے، میری زندگی میں کوئی مسئلہ، کوئی پریشانی نہیں ہے، وہ بے فکری سے ہنس مکھ سے انداز میں کہہ رہی تھی۔ شیف مزید اسے کچھ سخت سست سنانے رہے کہ ایپک ویٹر تیزی سے اندر آیا۔ تالیہ، تم سے کوئی ملنے آیا ہے؟ مجھ سے؟ تالیہ نے انگلی سینے پہ رکھ کے آنکھیں حیرت سے پھیلائیں۔ ہاں، سوٹ وغیرہ پہن رکھا ہے، پوچھ رہا تھا تم تنگو کامل کی ملازمہ ہو نا؟ اوہ! تالیہ کی سبز آنکھیں چمکی۔ میں سمجھ گئی۔ وہ جلدی سے نیچے اتری، جوتے پیروں میں کھسیلے۔ ویٹرس نے ناک سکیڑ کے اس کی اس حرکت اور خالی سلیب کو دیکھا۔ صفائی، تمیز، آداب سب خاک میں مل جاتے تھے اس کی وجہ سے، اور وہ باہر کو لپکی، کیپ سرے سے اتار دی تھی۔ سیاہ بال جو کندھوں تک آتے تھے اس وقت پونی میں بندھے تھے۔ وہ آنکھوں سے سامنے کے بال درست کرتی آگے چلتی آئی، لبوں پہ مسکراہٹ تھی۔ کونے کی میز پہ مولیا بے چین سا بیٹھا تھا۔ چینی نکوش کا حامل وہ درمیانے قد کا نوجوان تھا اور بار بار گھڑی دیکھ رہا تھا۔ وہ پریشان لگتا تھا۔ دفعتاً نظر اٹھائی تو دیکھا سامنے سے ایک ویٹرس چلتی آ رہی ہے۔ حالم کی دی گئی تصویر میں اس کی شکل واضح نہ تھی، مگر وہ پہچان گیا، البتہ اپنی جگہ سے نہیں اٹھا، چہرے کو بھی سنجیدہ بنا لیا۔ وہ سامنے آئی تو اس نے کرختگی سے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ بیٹھو، مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ وہ اس کے سامنے بیٹھی، کونیاں میز پہ رکھیں، ہتھیلیوں پہ چہرہ گرایا اور دلچسپی سے اس کو دیکھا۔ بولیے۔ مولیا قدرے رعب سے کنگارا، پھر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے گویا ہوا۔ تم تنگو کامل کی ملازمہ ہو نا؟ یعنی کہ میرا اندازہ درست تھا؟ وہ ہلکا سا ہنس دی۔ آپ تنگو احمد کامل کی سالگرہ کی تقریب میں تھے شاید، اور میرا سوپ پیا تھا نا آپ نے، اور آپ یقیناً چاہتے ہیں کہ میں آپ کے لیے بھی کام کروں، مگر تم ملیشیا میں اللیگل ہو۔
है ना? वो सख्ती से बोला तो वो ठहर गई, मुस्कुराहट मद्धम हुई, सब आंखों में हैरत उभरी। आपको कैसे? देखो, मैं लंबी बात करने नहीं आया, लेकिन अगर मैं जाकर पुलिस को इत्तला कर दूं तो तुम यहाँ इलीगल हो, तो ये सूप पार्लर का मालिक तो छोड़ो, तेलुगु कामिल भी मुश्किल में फंस जाएगा। तालिया के होंठ खुल गए। यकटिक उसे देखेगी, फिर आंखों में अफसोस उभरा। आप ऐसा क्यों करेंगे? मेरे साथ ट्रैवल एजेंसी ने धोखा किया था और फिर मैंने अप्लाई कर रखा है कानूनी। तुम जानती हो मैं तुम्हें अभी के अभी जेल में डलवा सकता हूँ। वो आगे को झुका और उसको घूरते हुए बुराया। वो हल्का सा चौंकी। आप कौन हैं और क्या चाहते हैं? मूलिया ने गहरी सांस ली और फाइल खोली। पहले सफ़े पे तालिया की प्रोफाइल रिपोर्ट रखी थी। तालिया ने सर झुका के देखा तो आंखें फैल गईं, बेयकीनी से पलकें उठाईं। मेरे बारे में आपको इतना कुछ? अब के वो ज़रा संभल कर बैठी, चौंकन्नी सी बेकदरे पीछे भी हुई। कौन है आप? मूलिया ने अगला सफ़ा पलटा और एक तस्वीर निकाल के उसके सामने रखी। ये तुम्हारे घर वालों की तस्वीरें हैं ना? कश्मीर में रहते हैं। जानती हो मैं उनके बारे में कैसे जानता हूँ? क्योंकि मेरे हाथ बहुत लंबे हैं। उनकी तरफ झुके वो उसकी आंखों में देखता चबा चबा के कह रहा था। तालिया की रंगत जर्द पड़ने लगी। वो मज़ीद पीछे हुई, फिर गर्दन घुमा के देखा। इर्द गिर्द लोग खाने पीने और बातों में मसरूफ़ थे। कौन उनकी तरफ मुतवज्जे नहीं था? खौफज़दा वो लड़की। उसने फिर मूलिया को देखा। क्या चाहते हो? तुम्हारे ऊपर कर्जा भी है, भाई की शादी के लिए लिया था ना, वो कैसे उतारोगी? कभी सोचा? आपको मुझसे क्या चाहिए? वो शदीद गैर आरामदेह नजर आ रही थी। देखो तालिया, मूलिया ने आवाज़ धीमी की, लहजा नरम किया। लम्हे भर के लिए भी वो लड़की के चेहरे पर से नजरें नहीं हटा रहा था। अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारा कर्जा भी उतार सकता हूँ, मज़ीद रकम भी दे सकता हूँ और तुम्हारी फैमिली को भी कुछ नहीं कहूँगा। बात नहीं मानोगी तो तुम्हारे माँ बाप को नुकसान पहुँच सकता है और तुम इल्लीगल होने और जेल चले जाने के बायस उनकी मदद भी नहीं कर पाओगी। अब बताओ, मेरी मदद करोगी? कैसी मदद? वो उलझी, रंगत कतरे बहाल हुई। तुम्हारे मालिक तेलुगु कामिल ने मेरा लैपटॉप चुराया है और मुझे वो वापस चाहिए। ये उसकी तस्वीर है। उसने खुली फाइल से एक और कागज़ निकाल कर सामने रखा तो नीचे रखे एक कागज़ को कोने से सिरक कर बाहर किया। तालिया ने गर्दन टेढ़ी करके पढ़ा निचले कागज़ को, जिस पे एक ही फिक्रा किसी ने बार बार पेन से लिखा हुआ था। हालिम के एल का बेहतरीन इस्काम इन्वेस्टिगेटर है और उसमें आइंदा। मूलिया ने एकदम हड़बड़ा के कागज़ अंदर डाल दिया। तालिया ने चौंक के उसे देखा। आपने किसी हालिम नामी स्कैम इन्वेस्टिगेटर को हायर किया है मेरी छानबीन के लिए? आवाज़ में हल्का सा गुस्सा दर आया। मेरी बात ध्यान से सुनो। उसने दूसरा कागज़ सामने करके फाइल बंद कर दी, सवाल नज़रअंदाज कर दिया। ये इस लैपटॉप की तस्वीर है और ये तेलुगु कामिल के घर में मौजूद है। मेरा लैपटॉप चुराया है उन्होंने। तुम मुझे ये वापस ला कर दोगी और अगर तुमने ऐसा ना किया तो तुम जानती हो मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकता हूँ। आप चाहते हैं मैं चोरी करूँ? वो उलझन से उसको देख रही थी। हाँ, जो उन्होंने चोरी किया मुझसे उसको वापस चोरी करो। मैं तुम्हें एक हद्दी रकम दूंगा और नेशनैलिटी लेने में भी तुम्हारी मदद करूंगा। मैं अपने मालिक के घर चोरी करूं? अपने मालिक के घर? उसने उंगली सीने पे रख के अफसोस से पूछा। मूलिया ने बेसब्री से जड़ सर हिलाया। हाँ। तालिया ने तासुफ भरी सांस खींची और सर झटका। फिर आप ऐसा करें, पुलिस को बता दें जो भी बताना है, क्योंकि तालिया ऐसी नहीं है। मुझे आपके पैसे नहीं चाहिए हैं, मैं अपने मालिक को धोखा नहीं दूंगी। वो सादगी से कहकर खड़ी हो गई। मूलिया भी साथ ही खड़ा हुआ। सब यही कहते हैं कि हमें पैसे नहीं चाहिए, इससे पहले कि उन्हें चंद सिफर बढ़ा के रकम दी जाए। ये मेरा नंबर रख लो। तुम्हारे पास 1 घंटा है। जहन बदले तो मुझे कॉल करना, लेकिन अगर पुलिस या तेलुगु कामिल के पास जाने की कोशिश की तो याद रखना। उसने अपना मोबाइल लहरा के दिखाया। मैंने तुम्हारी गुफ्तगू रिकॉर्ड कर ली है जिसमें तुमने इल्लीगल होने का इतराफ़ किया है। अगर मुझे मेरा लैपटॉप न मिला तो मैं इस गुफ्तगू को कैसे इस्तेमाल कर सकता हूँ? तुम्हारी सोच है। 1 घंटा। इस कागज़ की चिट उसकी तरफ बढ़ाई। जब वो नहीं हिली तो मूलिया ने उसे ज़बरदस्ती उसके अपने की जेब में डाल दिया और आगे बढ़ गया। वो खफी से उसे देखती रही यहाँ तक कि वो बाहर निकल गया। चंद मिनट बाद वो किचन से तेज़ तेज़ अपनी चीज़ें समेटती दिखाई देने लगी।
इर्द गिर्द खड़े शेफ और वेटर्स बार बार पूछ रहे थे, तालिया क्या हुआ है, क्यों जा रही हो? मगर वो बार बार आंसू रगड़ती सर नफ़ी में हिलाई जा रही थी। हाथ तेजी से चल रहे थे। कार में बैठते हुए मूलिया ने दरवाज़ा जोर से बंद किया और चंद लम्हे खिड़की से बाहर सड़क पे बहता रश देखता रहा। बेफिक्र से घूम रहे थे, खानों की खुशबू, बाजार का रश, वो मुस्तरब सारे को बेध्यानी से देखता रहा। फिर फ़ोन कान से लगाकर कॉल मिलाई। बोलो, हालिम की खुरदरी खुश्क आवाज़ सुनाई दी। मैंने इन तमाम लाजमों में से तालिया को चुना, तालिया मुराद को। गुड, मैं ज़रा मसरूफ़ हूँ तो वो अच्छी लड़की है। मैंने ख्वाह उसे इतना हरासा किया है। वो सच्ची और ईमानदार है, वो कभी चोरी नहीं करेगी। उसने इनकार कर दिया है हालिम, वो थका हुआ लग रहा था। रकम बढ़ा दो, वो बेनियाजी से कह रहा था। तुमने सुना नहीं मैंने क्या कहा? वो एक ईमानदार और सच्ची लड़की है, सादा और मासूम। ये सब अंदर से एक ही होती हैं। क्या यहाँ कोई सच्चा और ईमानदार नहीं है मूलिया? पैसे बढ़ा दो, वो फ़ौरन मान जाएगी। हालिम को जैसे उकताहट हो रही थी। मूलिया के लबों पे जख्मी मुस्कुराहट उभरी। ये तुम्हारा तजुर्बा बोल रहा है क्या? किसी लड़की ने धोखा दिया है तुम्हें, यूँ लगता है। जवाब में चंद लम्हे खामोशी छा गई, गहरी खामोशी। फिर हालिम का ज़ोरदार कहका गूंजा। मूलिया ने गड़बड़ा के फ़ोन कान से ज़रा दूर किया। अरे मूलिया, तुम्हारा मेंटल कैलिबर मेरे पाँव से भी नीचे है। मेरे बारे में अंदाज़े न लगाओ, अपना लैपटॉप ढूंढो। फिर से हंसने की आवाज़ आई और उसने फ़ोन बंद कर दिया। मूलिया बदमज़गी से कुछ बड़बड़ाया था। तनकू कामिल का घर 3 मंजिला था, खूबसूरत और पुरताइश। तालिया ने दरवाज़ा खोला तो सुनहरी वॉलपेपर से सजी लॉबी दिखाई दी, जिससे सीढ़ियाँ ऊपर जा रही थीं। एक तरफ लाउंज में खुलता दरवाज़ा था, सामने एक बावर्दी मुलाजिम खड़ा था। उसे देखकर हैरत से करीब आया। तालिया, तुम्हारे ड्यूटी आवर्स तो अभी शुरू भी नहीं हुए। फिर सर घर पे हैं, मुझे उनसे मिलना है अभी, वो बेचैनी से बोलती आगे आई थी। मिले तर्ज की सीधी लंबी स्कर्ट और ब्लाउज़र पहने वो रेस्तरां से मुख्तलिफ लिबास में थी। हाँ, बाल हेयर बैंड लगा के खोल रखे थे जो स्याह थे और कंधों तक आते थे। सब आंखों में परेशानी थी। तालिया, सर स्टडी में है, तुम्हें अगर तनख्वाह वगैरह चाहिए तो मैम से बात करो, मगर वो भी कल सुबह। प्लीज़ मुझे अभी सर से मिलना है, सिर्फ 5 मिनट के लिए। वो कहकर तेज़ी से आगे बढ़ी और सीढ़ियाँ चढ़ती गई। मुलाजिम आवाज़ें देता रह गया और वो ये जा वो जा ऊपर भाग गई। ऊपर भी उसी तरह की लॉबी बनी थी। सामने खुला सा लाउंज था, एक तरफ स्टडी का बंद दरवाज़ा। तालिया ने जल्दी से दरवाज़ा खटखटाया और धकेला। स्टडी रूम में मेज़ के पीछे कुर्सी पे एक उधेड़ उम्र चीनी नकुश वाले साहब बैठे सामने खड़े नौजवान से कुछ कह रहे थे। आहट पे दोनों ने मुड़ के देखा। तालिया ने खफ्त और परेशानी से सर दरवाजे से निकाल के उनको देखा। सर मैं आ जाऊँ? वो नौजवान जो तनकू कामिल का पर्सनल सेक्रेटरी था, मुंह बना के मना करने वाला था, मगर तनकू कामिल ने तकल्लुफ़न मुस्कुरा के उसे इशारा किया। आ जाओ तालिया। सेक्रेटरी चुप हो गया। तालिया झुकती नज़रें झुकाए अंदाज में दाखिल हुई। उनके ऐन सामने आकर उसने निगाहें उठाई। सर मुझे बात करनी थी। वो मुसलसल उंगलियां मरोड़ रही थी। हाँ बोलो, मगर ज़रा जल्दी, उन्होंने कहने के साथ घड़ी देखी। सर मेरे रेस्टोरेंट एक आदमी आया आज, उसने मुझे कहा कि मैं आपके घर चोरी करूं। वो एक ही सांस में तेज़ तेज़ बताती गई। तनकू कामिल चौंक के आगे हुए। सेक्रेटरी का भी मुंह खुल गया। जब तक उसने बात मुकम्मल की वो दोनों हर शय भूल चुके थे। उसने बताया वो कौन था, किसके लिए काम करता था, नाम क्या था? ताबड़तोड़ सवालात की तेज़ पूछताछ से लड़की कदरे हरासा नजर आने लगी। फिर बज़ाहिर हिम्मत करके गर्दन कड़ाई। नाम नहीं बताया उसने सर, लेकिन इतना ज़रूर कहा कि उसका लैपटॉप आपकी स्टडी में है। लेकिन मुझे मालूम है कि ऐसा नहीं हो सकता। आप लोग किसी का लैपटॉप चोरी नहीं कर सकते, है ना? ताइदी नज़रों से उसने बारी बारी दोनों को देखा। सेक्रेटरी ने फ़ौरन मालिक को देखा। बिल्कुल भी नहीं, हम क्यों चुराएंगे? बल्कि हो सकता है वो तुम्हारे हाथों मेरा कंप्यूटर चोरी करवाना चाहता हो। तनकू कामिल तालिया को देखकर पूरे वसूख से बोले तो उसने तसल्ली भरी सांस खारिज की। नहीं सर, उसने मुझे लैपटॉप की तस्वीर भी दिखाई थी। वो आपके जैसा नहीं था, सफ़ेद सा था। उसने बोला यही है
وہ تالیہ نے ایک طائرانہ نگاہ اطراف پہ ڈالی۔ تم نے بہت اچھا کیا تالیہ، جو مجھے آ کر بتا دیا، وہ توصیفی انداز میں اسے دیکھ کر بولے تھے۔ وہ مسکرا دی۔ سیکرٹری تیزی سے بک شیلف کی طرف گیا اور باری باری دروازہ کھولنے لگا۔ کتابیں ادھر ادھر پلٹائیں۔ ہو سکتا ہے کسی نے ہمارے اوپر لیپ ٹاپ پلانٹ کیا ہو، ہمیں اسے فوراً ڈھونڈنا ہوگا، تنگو کامل سوچتے ہوئے بولے تھے۔ سیکرٹری نے سر ہلا دیا۔ وہ تیز تیز چیزیں الٹا پلٹا رہا تھا۔ دفعتاً انہیں تالیہ کا خیال آیا۔ تم پیسے لے سکتی تھیں، مگر تم نے مجھے کیوں بتایا؟ اس نے پلکیں اٹھائیں۔ سر، اگر انسان میں وفاداری، سچائی اور ایمانداری ہی نہ ہوں تو وہ کیسا انسان ہوا؟ باقی ساری خوبیاں اور ڈگریاں سب کے پاس ہوتی ہیں، مگر سچائی سیکھی نہیں جاتی، یہ تو انسان کی گھٹی میں ہوتی ہے۔ دراز کھولتے بند کرتے سیکرٹری نے پلٹ کر درزیدہ نظروں سے اسے دیکھا اور اونچا سا بولا، سر، یہ اس کا فرض تھا کہ آپ کو رپورٹ کرتی۔ اگر محترمہ چوری کرتی تو ظاہر ہے ہمیں پتہ چل جاتا، اور اس آدمی کی بھی گارنٹی نہیں تھی کہ پیسے دے گا یا نہیں۔ آواز میں جلن تھی۔ تالیہ کا چہرہ بجھ گیا۔ البتہ تنگو کامل نے ایک ناپسندیدہ نظر سیکرٹری پہ ڈالی۔ اگر جھوٹ بولنا ڈسکریڈٹ ہے تو سچ بولنے کا کریڈٹ دینے کی بھی عادت ڈالنی چاہیے۔ میم سر، وہ ایک دم بولی تو وہ جو اسے جھڑک رہے تھے تالیہ کی طرف متوجہ ہوئے۔ کیا؟ نرمی سے پوچھا۔ مجھے یاد آیا، اس کے پاس ایک کاغذ پہ کسی اسکیم انویسٹیگیٹر کا نام لکھا تھا۔ تالیہ نے آنکھیں بند کر کے یاد کیا۔ حالم، یہی نام تھا اس کا۔ اس نے اب کے جوش سے تنگو کامل کو دیکھا۔ اس نے میری معلومات اسی انویسٹیگیٹر سے لی تھی۔ حالم؟ انہوں نے سوچتے ہوئے انکارہ بھرا۔ سیکرٹری مینگ ہاتھ جھاڑتے ہوئے واپس آیا۔ نہیں ملا سر، کچھ بھی نہیں ہے یہاں۔ تو اس حالم نے کیوں کہا اس آدمی کو کہ اس کا لیپ ٹاپ یہیں ہے؟ اسی نے بتایا ہوگا، یقیناً۔ وہ متفکر نظر آ رہے تھے۔ میں نے حالم کا نام پہلی دفعہ سنا ہے، لیکن میں اس کی تحقیق ضرور کروں گا، مینگ پورے عزم سے کہہ رہا تھا۔ ایک دم تنگو کامل نیچے کو جھکے اور کچھ کھولنے لگے۔ آواز سے یوں لگتا تھا کہ جیسے اسٹڈی ٹیبل کے نچلے خانے میں رکھا کوئی سیف کھول رہے ہوں۔ پھر انہوں نے سیف سے چیزیں نکال کر اوپر رکھنی شروع کیں۔ گن، کاغذات، جیولری کے بند ڈبے۔ سیکرٹری نے تالیہ کو فوراً روب سے کہا، تم ابھی جاؤ۔ وہ سر جھکائے مڑنے لگی تو تنگو کامل نے چند مزید چیزیں میز پر رکھتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ تم رکو تالیہ۔ وہ اپنا سیف خالی کر رہے تھے۔ وہ دونوں سیف تو نہیں دیکھ سکتے تھے، لیکن ان چیزوں کو دیکھ سکتے تھے جو وہ میز پہ ڈھیر کر رہے تھے۔ زیورات کے ڈبے، فائلز، چند چیک بکس اور ایک شیشے کا ڈبہ جو گھڑی کے باکس کے جیسا تھا اور اس میں ایک سنہری سکہ چمک رہا تھا۔ پھر انہوں نے وہ چیزیں واپس ڈالنی شروع کی۔ سیف بند کرنے کی آواز آئی۔ وہ سیدھے ہونے لگے۔ پھر جیسے کوئی خیال آیا اور اسٹڈی ٹیبل کا اوپری دراز کھولا۔ اندر سامنے ایک سفید لیپ ٹاپ رکھا تھا۔ تالیہ کا منہ کھل گیا۔ یہ یہاں واقعی؟ یہ ہم نے نہیں چوری کیا، یقین رکھو۔ انہوں نے گہری سانس لے کر اسے تسلی کروائی اور لیپ ٹاپ سیکرٹری کی طرف بڑھایا۔ یہ کسی نے ہمیں پھنسانے کے لیے یہاں رکھا ہے۔ دیکھو، اوپر ان کی کمپنی کا لوگو بھی بنا ہے۔ میں جانتا ہوں یہ کس کا ہے۔ تنگو کامل اور سیکرٹری نے معنی خیز نظروں کا تبادلہ کیا۔ سر، ہمیں پولیس کو کال کرنی چاہیے، میں مسز کامل سے کہتی ہوں۔ وہ جذباتی سی ہو کر دروازے کی طرف لپکی۔ رکو، کیا کر رہی ہو تالیہ؟ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے تو وہ الجھن سے واپس مڑی۔ پولیس کو نہ بلائیں۔ نہیں، پہلے ہمیں دیکھنا ہوگا کہ اس میں کیا ہے۔ لیکن سر، جب یہ ہماری چیز نہیں ہے تو ہم کیوں دیکھیں اسے؟ وہی اصل مالک کا معلوم کرنے کے لیے دیکھنا تو ہوگا نا۔ انہوں نے جلدی سے اسے تسلی کروائی۔ پھر سیکرٹری کو اشارہ کیا تو وہ لیپ ٹاپ لے کر دوسری کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ تالیہ گوں مگوں کیفیت میں کھڑی رہی۔ تم نیچے جاؤ اور میرے لیے اچھا سا سوپ بنا کر لاؤ، پھر میں بتاتا ہوں کہ تم نے کیا کرنا ہے۔ تالیہ نے بجھے چہرے کے ساتھ سر ہلا دیا اور باہر نکل گئی۔ آدھے گھنٹے بعد وہ سوپ کی ٹرے لیے اسٹڈی میں داخل ہوئی تو وہ دونوں تیار بیٹھے تھے۔ لیپ ٹاپ شاپنگ بیگ میں ڈال رکھا تھا۔ تالیہ نے ادب سے سوپ ان کے سامنے سجایا۔ تم نے کہا اس نے تمہیں اپنا نمبر دیا تھا، ہے نا؟ جی سر، میرے ایپرن میں رکھا ہے۔